इसे तारीख का जबर कहिए या कुछ और, कि अपने कलम से साबिक आर्मी चीफ जनरल इशफाक परवेज कियानी को 3 साल की तोसी देने वाले सैयद यूसुफ रजा गिलानी खुद वजीर आजम के तौर पर 5 साल की मुद्दत पूरी न कर सके और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के पेश नजर उन्हें अपने ओहदे से सुबकदोश होना पड़ा। सन 2010 में मेमो गेट स्कैंडल में उलझ जाने के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत शदीद रियासती दबाव में आ गई थी, खुसूसन जब अपोजिशन लीडर और ISI की क़यादत इकट्ठे होकर ये केस सुप्रीम कोर्ट में ले गए और बतौर पिटिशनर हुकूमत वक्त के खिलाफ खड़े हो गए। तब आसिफ अली जरदारी मुल्क के सदर, यूसुफ रजा गिलानी वजीर आजम, अहमद शुजा पाशा ISI चीफ और जनरल इशफाक परवेज कियानी आर्मी चीफ थे। चुनाचे जुलाई 2010 में रियासती दबाव से निकलने के लिए सदर आसिफ अली जरदारी के मशवरे पर वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी ने आर्मी चीफ जनरल इशफाक परवेज कियानी के ओहदे की मियाद में तोसी कर दी, लेकिन मेमो गेट स्कैंडल के खालिक अहमद शुजा पाशा को तोसी देने से इनकार कर दिया और वो रिटायर्ड होकर मुत्तहिदा अरब अमारात हुकूमत के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर बन गए। मेमो गेट स्कैंडल का फैसला 9 बरस बाद यानी 14 फरवरी सन 2019 को सुनाया गया, जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने केस को खत्म करते हुए ये रिमार्क्स दिए कि दरखास्त गुजार अदालत का वक्त जाया कर रहा है और केस से कुछ भी नहीं निकला। जनरल कमर जावेद बाजवा मुद्दत मुलाजमत में तोसी पाने वाले पाकिस्तानी फौज के 5वें सरबराह बन गए हैं। उनसे कबल 2 फौजी आमरों जनरल ज़ियाउल हक और जनरल परवेज मुशर्रफ बतौर आर्मी चीफ और सरबराह मुमलिकत खुद को तोसी देते रहे। इसके बाद जनरल इशफाक परवेज कियानी और जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का ऐलान बिल तरतीब साबिक वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रजा गिलानी और मौजूदा वज़ीर आज़म इमरान खान ने किया। पाक फौज के अब तक 16 सरबराहान में से 6 को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तैनात करने का एजाज साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ को हासिल है, लेकिन उन्होंने किसी एक को भी मुद्दत मुलाजमत में तोसी नहीं दी। नवंबर सन 2016 में आर्मी चीफ बनने वाले जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के बाज़ाब्ता ऐलान से कबल ही इस फैसले के इम्कान जाहिर किए जा रहे थे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के दौरे सरबराही में साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से नाअहल करके घर भेजा गया और बाद में एहतसाब अदालत के फैसले के नतीजे में उन्हें और उनकी बेटी मरियम नवाज को जेल की हवा भी खाना पड़ी। जनरल बाजवा के दौर में फौज के ज़ेर निगरानी साल 2018 के आम इंतखाबात मुनक्किद हुए और इसके नतीजे में इमरान खान वज़ीर आज़म बने और उनकी सरबराही में तहरीक इंसाफ की हुकूमत वजूद में आई। जनरल कमर जावेद बाजवा से कबल आर्मी चीफ जनरल रहील शरीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का तनाज़ा भी सामने आया था। 2016 में अगस्त और सितंबर के बीच इस्लामाबाद और कराची की सड़कों पर उनकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी के हक में बैनर्स अवेजा किए गए थे, जिन पर उनकी तस्वीर के साथ जाने की बातें जाने दो के नारे दर्ज थे। उस वक्त इक़्तिदार की गुलाम गर्दिशों में ये बातें भी हुई कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को जनरल रहील शरीफ की तरफ से मुद्दत मुलाजमत में तोसी के पैगामात भी भेजे गए हैं। जनरल रहील शरीफ के पेशरो जनरल इशफाक परवेज कियानी को 22 जुलाई सन 2010 को 3 साल की मुलाजमत में तोसी दी गई थी। तोसी का ऐलान उस वक्त के वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रजा गिलानी ने कौम से खिताब में किया था। हाल ही में साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी से पूछा गया कि आपने जनरल इशफाक परवेज कियानी की मुद्दत मुलाजमत में तोसी किसके कहने पर की, तो उन्होंने बताया कि जनरल कियानी की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का फैसला बाज़ाब्ता ऐलान करने से 3 माह कबल कर लिया गया था। आम तासुर यही था कि जनरल कियानी की तोसी में अमेरिका ने अहम किरदार अदा किया, लेकिन साबिक वज़ीर आज़म गिलानी इसकी तर्दीद करते हैं और उनका कहना है कि फैसला उस वक्त के सदर आसिफ अली जरदारी की मुशावरत से किया गया था। जनरल परवेज मुशर्रफ ने बतौर आर्मी चीफ जब अपना ओहदा छोड़ा तो 29 नवंबर सन 2007 को उन्होंने जनरल इशफाक परवेज कियानी को आर्मी चीफ तैनात किया। जनरल मुशर्रफ आज भी अपनी इक़्तिदार से रुखसती की एक बड़ी वजह इसी फैसले को करार देते हैं। जनरल कियानी से कब जनरल मुशर्रफ आर्मी चीफ के ओहदे पर फाइज थे। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने जनरल मुशर्रफ को 6 अक्टूबर सन 1998 को उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल जहांगीर करामत से इस्तीफा लेने के बाद आर्मी चीफ तैनात किया था। मई सन 1999 में कारगिल तनाज़े के बाद वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ की ठन गई। अक्टूबर सन 1999 में नवाज शरीफ ने अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए जनरल परवेज मुशर्रफ को उनके गैर मुल्की दौरे से वापसी के सफर पर दौरान परवाज हटाकर जनरल ज़ियाउद्दीन ख्वाजा को आर्मी चीफ मुकर्रर करने का ऐलान किया, मगर जनरल मुशर्रफ उनसे पहले ही अपना प्लान तैयार कर चुके थे। जनरल परवेज मुशर्रफ ने बैरून मुल्क जाने से कबल बशमूल जनरल अजीज, जनरल महमूद और उस वक्त के DGMI जनरल एहसान को हिदायत की थी कि नवाज शरीफ हुकूमत की जानिब से उन्हें हटाए जाने की सूरत में आप सबको मार्शल लॉ लगाने का इख्तियार है, और फिर यही हुआ। मुशर्रफ तो हवा में थे, लेकिन जमीन पर कार्रवाई इन्हीं जनरलों की। नतीजे में परवेज मुशर्रफ अपने ओहदे से 9 साल 1 माह और 23 दिन तक चिमटे रहे और खुद ही अपने आप को तोसी देकर आर्मी चीफ के ओहदे पर विराजमान रहे। जनरल मुशर्रफ और जनरल जहांगीर करामत से कब जनरल अब्दुल वहीद काकड़ आर्मी चीफ थे। उन्हें 11 जनवरी सन 1993 को तैनात किया गया था। यूं उनकी तैनाती नवाज शरीफ के पहले दौरे हुकूमत में हुई थी, लेकिन ये तैनाती सदर को उस वक्त के कानून के तहत वज़ीर आज़म की तरफ से भेजे गए अफसरान की फहरिस्त में दर्ज पैनल से की गई। वहीद काकड़ को सदर गुलाम इसाक खान ने आर्मी चीफ तैनात किया था। गुलाम इसाक खान और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के दरमियान होने वाले तनाज़े में जब जनरल काकड़ एम्पायर बने तो दोनों को घर जाना पड़ा और नए इंतखाबात के बाद वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो इक़्तिदार में आ गए। बेनज़ीर भुट्टो के इक़्तिदार में आने के कुछ अरसे बाद जनरल वहीद काकड़ की रिटायरमेंट का वक्त करीब आया तो उन्हें तोसी देने की पेशकश की गई, जो उन्होंने कबूल न की। अब तक पाकिस्तानी फौज में जनरल वहीद काकड़ ही वाहिद अफसर हैं जिन्होंने तोसी की पेशकश मिलने के बावजूद कबूल न की और 12 जनवरी सन 1996 को अपने ओहदे से रिटायर्ड हो गए। जनरल वहीद
کاکڑ کو عہدہ ملنے سے قبل جنرل آصف نواز جنجوعہ آرمی چیف تھے، جنہیں وزیر اعظم نواز شریف کی مشاورت سے 16 اگست سن 1991 کو تعینات کیا گیا تھا، مگر وہ صرف 1 سال 145 دن ہی آرمی چیف رہے اور بطور آرمی چیف اچانک وفات پا گئے، اس لیے کسی توسیع کے تنازع سے بچے رہے۔ ان سے پہلے 17 اگست سن 1989 کو جنرل ضیاء الحق کی طیارہ گرنے سے ہلاکت کے بعد جنرل اسلم بیگ آرمی چیف بنے تھے۔ اس وقت غلام اسحاق خان عبوری صدر تھے، جنہوں نے ملک میں عام انتخابات منعقد کروائے تھے، جس کے نتیجے میں بے نظیر بھٹو وزیر اعظم بنی تھی۔ ان کی اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی کے بعد اقتدار سے رخصتی کے نتیجے میں عام انتخابات کے بعد نواز شریف اقتدار میں آئے اور آنے کے کچھ عرصہ بعد ہی جنرل آصف نواز کو نیا آرمی چیف تعینات کر دیا۔ کہا جاتا ہے کہ جنرل اسلم بیگ کو بھی اپنی مدت ملازمت میں توسیع کی امیدوں پر پانی پھرنے پر میاں نواز شریف سے بہت گلہ تھا۔ جنرل اسلم بیگ سے قبل جنرل ضیاء الحق آرمی چیف تھے، جنہیں وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے 1 مارچ سن 1976 کو آرمی چیف تعینات کیا تھا۔ اسی جنرل ضیاء الحق نے بھٹو کو اقتدار سے ہٹایا اور حکومت پر قبضہ کرنے کے بعد مسلسل 12 سال 169 دن یعنی اپنے مرنے تک آرمی چیف رہے۔ پاکستان کی تاریخ میں جنرل ضیاء نے سب سے زیادہ طویل عرصے تک آرمی چیف کا عہدہ سنبھالا تھا۔ پاکستانی فوج میں جنرل ضیاء ہی وہ پہلے آرمی چیف تھے جنہوں نے خود اپنی مدت ملازمت میں توسیع کی اور فوج میں بطور آرمی چیف توسیع کی روایت ڈالی۔ جنرل ضیاء الحق سے قبل بھٹو کے آرمی چیف جنرل ٹکا خان تھے، جو 4 سال سے صرف 1 دن کم تک آرمی چیف رہے اور ریٹائرڈ ہو گئے۔ جنرل ٹکا خان کی سربراہی سے قبل آرمی چیف کا عہدہ کمانڈر ان چیف کے طور پر جانا جاتا تھا۔ پاکستان آرمی کے سن 1947 سے 1972 تک 6 کمانڈر ان چیف رہے، جن میں جنرل فرانک والٹر میسروی، جنرل ڈیوڈ ڈگلس گریسی، جنرل ایوب خان، جنرل موسیٰ خان، جنرل یحییٰ خان اور جنرل گل حسن خان شامل ہیں۔ ان 6 میں سے 2 یعنی جنرل محمد ایوب خان اور جنرل محمد یحییٰ خان سب سے متنازع تھے۔ جنرل ایوب اس لیے متنازع ہوئے کہ انہوں نے پہلے تو گورنر جنرل اسکندر مرزا کی ہدایت پر حکومت برطرف کی اور پھر خود اسکندر مرزا کو برطرف کر کے اقتدار پر قبضہ کیا۔ جنرل محمد ایوب خان ملک کے پہلے مقامی اور مسلمان کمانڈر ان چیف تھے۔ ان دنوں کمانڈر ان چیف کی مدت ملازمت 4 سال ہوا کرتی تھی۔ بوگرا حکومت کے گھر جانے کے بعد ایوب خان کو سن 1955 میں بطور کمانڈر ان چیف 4 برس کی مزید توسیع مل گئی، یعنی یہ پہلا موقع تھا کہ جب فوج کے سربراہ کی طرف سے مدت ملازمت میں توسیع کی ناپسندیدہ روایت فوج میں متعارف کروائی گئی۔ جون سن 1958 میں جب دوسری توسیعی مدت ختم ہونے میں سال بھر باقی تھا، انہیں اسکندر مرزا کے دباؤ پر فیروز خان نون حکومت سے مزید 2 برس کی پیشگی توسیع مل گئی۔ حالانکہ فیروز خان نون اگلا کمانڈر ان چیف میجر جنرل نوابزادہ جنرل شیر علی خان پٹودی کو دیکھ رہے تھے اور بقول الطاف گوہر کمانڈر ان چیف محمد ایوب خان کو یہ گوارا نہ تھا۔ دراصل اس وقت تک اسکندر مرزا اور جنرل محمد ایوب خان میں بھی گہری دوستی ہو چکی تھی۔ صدر اسکندر مرزا ایوب خان کی شکل میں اپنا خاص وفادار معاون دیکھ رہے تھے، اسی لیے اسکندر مرزا نے ایوب خان کو پہلے مارشل لا کی ہدایت دی، جس پر انہوں نے 7 اکتوبر سن 1958 کو عمل کیا اور اس وقت کی سیاسی حکومت کو چلتا کر دیا۔ لیکن دنوں میں ہی اسکندر مرزا اور ایوب خان کے مابین غلط فہمیاں پیدا ہو گئی۔ اس پر جنرل محمد ایوب خان نے فوجی افسران کی ایک ٹیم اسکندر مرزا کے گھر بھیجی، رات گئے انہیں نیند سے اٹھایا اور 27 اکتوبر سن 1958 کو بطور صدر ان سے استعفیٰ لے کر ایوب خان خود صدر بھی بن گئے، یعنی جس شخص نے ایوب خان کو مدت ملازمت میں توسیع دلوائی تھی وہ خود گھر بھیج دیا گیا۔ جنرل محمد ایوب خان پر سن 1965 کی جنگ کے بعد خود کو فیلڈ مارشل قرار دینے کا الزام بھی ہے، لیکن جنرل ایوب خان نے فوجی ڈکٹیٹر ہونے کے باوجود کمانڈر ان چیف کا عہدہ 27 اکتوبر سن 1958 کو جنرل محمد موسیٰ خان کے سپرد کیا۔ بعد ازاں 18 ستمبر سن 1966 کو یحییٰ خان اس عہدے پر فائز ہوئے۔ جنرل ایوب خان کی اقتدار پر گرفت کمزور ہوئی تو یحییٰ خان نے 31 مارچ سن 1969 کو انہیں گھر بھیج کر خود اقتدار پر قبضہ کر لیا۔ جنرل محمد یحییٰ خان خود اقتدار اور کمانڈر ان چیف کی سیٹ پر جمے رہتے اگر 16 دسمبر سن 1971 کو مشرقی پاکستان بنگلہ دیش نہ بن جاتا۔ مشرقی پاکستان میں شکست نے 20 دسمبر سن 1971 کو یحییٰ خان کو گھر جانے پر مجبور کیا، ورنہ آج شاید تاریخ میں ان کا نام بھی اپنے عہدے سے چمٹ کر توسیع لینے والوں